اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة اللقمان. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा 21वें पारे का 10वां 11वां 12वां 13वां रुकू शुरू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम की बरकत के साथ मैं शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला। अलिफ लाम मीम। कटे हुए हरूफ। तिल का ये आयातुल किताबुल हकीम, ये आयतें किताब हिकमतों वाले की हैं, यानी कुरान पाक की हैं। हुदन, ये कुरान पाक हदायत है। व रहमत, ये कुरान पाक रहमत है। लिल मुहसिनीन, नेककारों के लिए। अल्लज़ीना, वो लोग जो युक़ीमून अस्सलाता, कायम करते हैं नमाज को। व युतून ज़कात, अदा करते हैं ज़कात को। वहुम, और वो बिल आखिराती, आखिरत पर। हम वो युकीनून, यकीन करते हैं। उलाइका, यही लोग अला हुदन, हदायत पर हैं। मिन रब्बिही, अपने रब की तरफ से। व उलाइका, और यही लोग हुम मुफलिहून, वही फलाह पाने वाले हैं। व मिनन नासी, और लोगों में से ऐसे भी लोग हैं मयश्तारी, जो खरीद लाते हैं लहुल हदीस, गाफल करने वाली बातें। युज़िल्ला, ताकि गुमराह कर दे अन सबीलिल्लाहि, अल्लाह ताला के रस्ते से, बगैर इल्मिन, बगैर इल्म के। वयत्ताखिज़ूहा, और बनाते हैं उन बातों को हुज़ुवन, मजाक। उलाइका, यही लोग लाहुम, उनके वास्ते अज़ाब महीन, ज़िल्लत वाला है। व इज़ा, और जब तुतला पढ़ी जाती हैं अलैहि, उन पर आयातुना, मेरी आयात, वल्ला, फिर जाता है मुस्तकबिरन, तकबर करता हुआ। कान गोया के लम नहीं यस्माहा, उसने सुनी वो बातें। का अन्ना, गोया फी उज़ानी, उसके कानों में। वकन, बोझ है। बशीर, उसे खुशखबरी दे दीजिए बेअज़ाब अलीम, दर्दनाक अज़ाब की। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो अमनू, ईमान लाए। वामिलुस्सालिहात, जिन्होंने अमल किए नेक। लहम, उनके वास्ते जन्नत नईम, नेमतों के बाग हैं। खालिदीना, हमेशा रहेंगे। फीहा, इन बागों में। वादल्लही, वादा अल्लाह ताला का। हक़्क़न, सच्चा है। वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वो ज़बरदस्त हिकमतों वाला। बेशक खलक़स्समावाति, पैदा फरमाने वाला आसमानों को। बगैर अमदिन, सतून के। तरूना, तुम देखे उसे। वलका, डालता है। फिल अर्ज़, ज़मीन में। रवासिया, पहाड़। अन तमीदा बिकुम, के झुक ना पड़े तुम्हें लेकर। वबस्सा, बिखेरे। फीहा, इस ज़मीन में। मिन कुल्लिहा, एक दब्बाती, जानदार। व अंज़लना, और नाज़ल फरमाता है अल्लाह ताला मिनस्समाई, आसमान से। माअन, पानी। फनबतना, फिर उगाता है। फीहा, इस पानी के साथ। मिन कुल्लिहा, एक ज़ौजुन करीम, बा रौनक जोड़े। हाज़ा, ये खलक़ुल्लाह, ये है पैदाइश अल्लाह ताला की। फारूनी, पस मुझे दिखाओ। माज़ा खलक़ा, क्या कुछ पैदा किया। अल्लज़ीना, उन लोगों ने। मिन दूनी, अल्लाह ताला के सिवाय से। बल ज़ालिमूना, बल्कि ज़ालिम। फ़ी ज़लाल मुबीन, खुली गुमराही में है। वलक़द, अलबत्ता, तहक़ीक़। अतैना, हमने अता की थी। लुक़मान को। अल हिकमत, हिकमत। अनुशकुर, के शुक्र अदा कर। लिल्लाह, अल्लाह ताला ही का। वमन, और जो बंदा यशकुर, शुक्र अदा करता है। फ़इन्नमा, बेशक युशकुर, वो शुक्र अदा करता है। लिनफ़्सिही ही, अपनी जान के लिए। वन, और जो बंदा कफ़र, इनकार करता है। फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला गनीयुन, बेनियाज़ है। हमीद, खूबियों वाला। व इस, जब काला, कहा। लुक़मान ने लिब्ने ही, अपने बेटे से। व हुवा, और वो याइज़ुहु, अपने बेटे को नसीहत कर रहा था। या बुनैया, ए मेरे बेटे। ला तुश्रिक, मत शिरक करना। बिल्लाह, अल्लाह ताला के साथ। इन्न शिरका, बेशक शिरक। ला जुल्म, अलबत्ता जुल्म है। अजीम, बड़ा। वस्वैन इंसान, वसीयत की गई इंसान को। बेवालिदैही, अपने वालिदैन के लिए। हमालत, उठाती थी उसको,
اس کو اس کی ماں وہن تکلیف میں والا وہن تکلیف پر وفصال لوہ اس کا دودھ چھڑوانا فی عامینی 2 سال انشکر کے شکر ادا کر میرا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شکر ادا کر میرا والدی کا اپنے والدین کا الی المصیر میری طرف تمہیں لوٹ کے آنا ہے. اگر جہادا کا اگر تیرا ماں باپ تیرے ساتھ جھگڑا کرے اعلیٰ پر ان تشریک کہ تو شرک کر بھی میرے ساتھ ماں لیسا جو نہیں لاکا تجھے بے ہی اس میں علم کوئی علم فلا توتی ہوں ماں تو نہ ان دونوں کا کہنا ماننا و صاحب ہو ماں تو ان دونوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا پھر دنیا میں معروف اچھا سلوک کرنا و تابی اور پیروی کرنا سبیلا میرے رستے کی من جو رستہ انابا رجوع کرتا ہے الیہ میری طرف ثم پھر الیہ میری طرف مرجعکم تمہارا لوٹنا فنبئکم پس تمہیں اللہ جی بتا دے گا بما اس جو تم تھے تعملون دنیا میں کام کرتے. یا بنیا اے میرے بیٹے یا بنیا اے میرے بیٹے انہا بے شک ان تاکو اگر ہے مسکالا حبۃ من خردال رائی کے دانے کے برابر فتاکن تو ہوگا اگر ہو فی صخرات سخت پتھر میں او یا فی السماوات آسمانوں میں او یا فی الارض زمین میں یاتی لے آئے گا بے اللہ اس کو اللہ تعالیٰ. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لطیف بریک بین سے بے خبیر باخبردار ہے. کہ لقمان نے کہا کہ اے میرے بیٹے کہ تو نے اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اگر تیرا ماں باپ کہے نا تو میرے ساتھ شرک کر جس کا تجھے کوئی علم نہیں تو نے اپنے ماں باپ کا بھی کہنا نہیں ماننا مگر ان کے ساتھ تو نے اچھا سلوک کرنا ہے دنیا میں اچھا سلوک کرنا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے رستے کی پیروی کرنی ہے وہ رستہ جو میری طرف رجوع کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میری طرف تجھے لوٹ کے آنا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں قیامت والے دن جو تم دنیا میں کام کر کے آئے میں تجھے سارے بتا دوں گا. پھر کہا کہ اے میرے بیٹے بے شک اگر ہو رائی کے دانے کے برابر اگر ہو کوئی رائی کے دانے کے برابر یا سخت پتھر میں یا آسمانوں میں تو لے آئے گا اس کو اللہ تعالیٰ. پھر اللہ تعالیٰ فرمایا کہ بے شک میں بریک بین سے بھی باخبردار ہوں. یا بنیا اے میرے بیٹے آکم الصلاۃ قائم کرنا نماز کو ومر حکم دینا بالمعروف اچھے کاموں کا ونہا روکنا المنکر برے کاموں سے واصبر صبر کرنا اللہ پر ما اصوابہ کا جو تجھے تکلیف پہنچے. ان بے شک ذالک یہ من عزم الامور یہ بڑے ہمت کے کام ہے. ولا اور نہ تو صحیح نہ ٹیڑھا کرنا حدہ کا اپنا خسار کہ نہ اپنا گالوں کو ٹیڑھا کرنا کہ مت ٹیڑھا کرنا اپنا رخسار کے چہرے کو بگاڑنا نہ للناسی لوگوں کے لیے ولا تمشی اور نہ پھرنا فی الارض زمین میں مراحا اکڑ کے کہ نہ اپنے چہرے کو تم نے ٹیڑھا کرنا ہے اور نہ تو نے زمین میں اکڑ کے پھرنا ہے. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لا یحب نہیں پسند کرتا کل ہر مختال فخور اترانے والے کو اور شہی کو خور کو وقصد اور میانی اور چال میں میانہ روی رکھنا پھر مشی کا اپنی چال میں وغزز اور پست رکھنا من صوتی کا اپنی آواز. ان بے شک انکارل اسواتی بے شک بری آواز لاسوت البتہ آواز الحمیر گدے کی ہے. عالم تارو کیا نہ دیکھا ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ نے مسخر کیا لاکن تمہارے لیے ماں جو کچھ فی السماواتی آسمانوں میں ہے وہ فی الارض جو زمین میں ہے واسواغا اور پوری کی علیکم تم پر نعامہ اپنی نعمت ظاہرات ظاہر و باطنہ اور چھپی ہوئی من الناس اور لوگوں میں سے ایسے بھی لوگ ہیں من جو یجادل جھگڑا کرتے ہیں فی اللہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں بغیر علم کے ولا ہدی نہ ہدایت ولا کتاب منیر اور نہ روشن کتاب. و اذا جب قیل لہم اتبعوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ پیروی کرو ماں جو انزل اللہ نازل فرمایا اللہ تعالیٰ نے قالو کہتے ہیں بلکہ نتابع ہم پیروی کریں گے ما وجدنا جس پر ہم نے پایا علیہ اس پر آنا اپنے باپ دادا کو اولا اگر چاہ کانا ہو الشیطان
यदऊह उन्हें पुकार रहा हो इला अज़ाब सई दोज़ख के अज़ाब की तरफ, मन युस्लिम जो बंदा फरमाबरदारी करे, वजहाहु और झुका दे इल्लल्लाहि अल्लाह ताला के आगे अपना सरवा हुआ वो मुहसिन नेककार भी हो, फ़क़ाद इस्तमसका अलबत्ता तहकीक उसने थाम ली बिल उर्वातिल वुस्का तौहीद की रस्सी मजबूती से, वलिल्लाहि अल्लाह ताला की तरफ आकिबातुल अमूर आहिकार उठाए जाने हैं तमाम काम, वमन और जो बंदा कफर और इनकार करे फला तो ना यह जुल्म का दुखी हो को ना दुखी हो कुफ्र उसके इनकार से, इलैना मेरी तरफ मर्जिउहुम उनका लौटना, वनब्बिउहुम बस उन्हें अल्लाह जी बता देगा बेमा इस पर जो आमिलू अमल करते रहे, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अलीम खूब जानता है बिज़्ज़त सदूर तुम्हारे सीनों के तुम्हारे सीनों के भेद, नुमत्तिउहुम उन्हें फ़ायदा देगा कलीला थोड़ा, सुम्मा फिर नज़ तर रूह उन्हें मजबूर कर देगा इला अज़ाबिल गलीज़ सख्त अज़ाब की तरफ, वलाइन अलबत्ता अगर सालता हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछे उनसे, मन खलक़ अस्समावाति किसने पैदा फरमाया आसमानों को, वल अर्द ज़मीन को, ला यकुनुल्ला ज़रूर बज़रूर कहेंगे अल्लाह ताला ने, कल अल्हम्दु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए तमाम तारीफ़ें लिल्लाहि अल्लाह ताला ही के लिए, बल्कि अक्सर उनके अक्सर ला यालम नहीं जानते, लिल्लाहि अल्लाह ताला ही के लिए माँ जो कुछ फिस समावाति आसमानों में, वल अर्द या जो ज़मीन में, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला हुवल गनियुल हमीद बेशक अल्लाह ताला बेनियाज है खूबियों वाला, वलो अगर अन्ना बेशक माँ जो कुछ फिल अर्द ज़मीन में मिन शजर दरख्त में से अकलाम कलमे बन जाए, वल बहरु और दरिया ये मद्दहु आशनाई बन जाए, मिन बाद इसके बाद सब आत्म साथ अब और दरिया आशनाई बन जाए, मा नाफिदत ना ख़त्म होंगे कालिमातुल्लाहि अल्लाह ताला की बातें, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अज़ीज़ ज़बरदस्त हकीम हिकमतों वाला, मा खल्क़ुकुम जो तुम्हें पैदा किया, वमा बआसकुम और तुम्हें उठाएगा, इल्ला मगर का नफ्सिन जैसे जान, वाहिदात एक से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला सिमिन सुनने वाला बसीर देखने वाला, आलम तारा क्या ना देखा, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युलिजुल लैला निकालता है दाखिल करता है रात को, फिर नहारी दिन में, व युलिजुन नहारा दाखिल करता है दिन को, फिर लैली रात में, व सखर शम्सा और मुसखर किया सूरज, वल कमरा चाँद, कुल्लुन हर एक यजरी चलते हैं अला अजल मुसम्मन अपने मियाद मुद्दत तक, व अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला बेमा इस पर जो तामलूना तुम करते हो खबीर बाखबर है, ज़ालिका इसी तरह बे अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला वल हक वो बरहक है, व अन्ना बेशक माँ जिस चीज़ को यदऊना वो पुकारते हैं मिन दूने ही अल्लाह ताला के सिवाय से, अलबातिल वो झूठ है, व अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला हुवल अलीयुल कबीर वो बुलंद रुतबे वाला बड़ा है, आलम तारा क्या ना देखा अनल फुल्का बेशक कश्ती तजरी चलती है फिर बहरी दरिया में, बेरहमत अल्लाह ताला की नेमत लयुरियाक ताकि तुम्हें दिखाए मिन आयाती अपनी निशानियों में से, इन्ना बेशक फी ज़ालिका इसमें लायातिन अलबत्ता निशानियाँ हैं, लेकुल्ली हर एक सब्बार ने सब्र करने वाले शुक्र अदा करने वाले के लिए, व इज़्ज़त खाशिया उन्हें ढांक लेती हैं मौजें कज़ुलालिन और साए, दाउल्लाह तो पुकारते हो अल्लाह ताला को मुखलिसीना खालस होकर, लहुद्दीन उसी के दीन को फलम माँ फिर जब नज्जाह हम उन्हें बचा लेते हैं इलल बरी खुशकी की तरह, फमिन उनमें से मुक्तासी दुन कोई मियाना रवि पर भी है, मयजहा दो और नहीं झगड़ा करते भी अयाती ने मेरी याद में, इल्ला स्वय कुल्लू हर खत्ताकार कफूर न शुक्रा, या अय्युहन्नास सुत्ता को ऐ लोगो डरो रब्बक अपने रब से, वक्शु डरो योमन ऐसे दिन से, ला यज़ी ना काम आएगा वालिद अलवलादी अपनी औलाद के, वला मौलूदुन ना औलाद हुआ वो जाजिर काम आएगी, अनवला वालिदी ही अपने वालिद के, शैया कुछ भी, इन्ना बेशक वादल्लही वादा अल्लाह ताला का हक़ सच्चा है, फला तो अगर नकमल हयात दुनिया तो ना तुम्हें धोखे में डाले दुनिया की ज़िंदगी, वला अगर ना तुम्हें धोखे में डाले बिल्लाह लगरू अल्लाह ताला के साथ धोखा डालने वाला शैतान, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला इंदा हो अल्लाह ताला के यहाँ इल्म अस्सात क़यामत का है, व युनज़्ज़िलुल गैज़ नाज़िल फरमाता है बारिश, व यालम जानता है माँ जो अरहाम रहमों में है, व मा तदरी नहीं जानते
نفس کوئی جان، ماذا تکسیب غادن کیا کچھ اس نے کمانا ہے کل، وما تدری اور نہیں جانتی نفس کوئی جان بے ای کون سی ارض زمین میں تموت اسے موت آنی ہے، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ علیم علم والا ہے، خبیر باخبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔